बुशरा बीबी की जब रिहाई हुई थी, आपको याद होगा हमने तब भी आपसे ये बात शेयर की थी, बुशरा बीबी निकलेंगी तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अगले चंद घंटे बहुत अहम है। बुशरा बीबी को बिलाखिर मैदान में उतरना पड़ा, खैबर पख्तूनख्वा में बैठकर अपनी पार्टी को गर्म किया। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो मौजूदा सियासी क़यादत है वो चाह रही है कि इस वक्त किसी न किसी हद तक हुकूमत के साथ कुछ लो और कुछ दो के तहत बैठ कर बात कर ली जाए, मुफाहमत कर ली जाए। यहाँ जो मुतालबा है वो एक फ़र्द वाहिद का है। अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं टीवी टुडे और मैं हूं आपका मेज़बान राहील मुआविया। नाजरीन, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की फ़ाइनल कॉल एहतजाजी तहरीक जो है वो उरूज पर है और गंडापुर साहब की आंख मचोली के बाद बुशरा बीबी को बिलाखिर मैदान में उतरना पड़ा और बुशरा बीबी इस तहरीक को खुद लीड कर रही है। और यही वजह है कि मौजूदा हुकूमत के साथ अब तक एहतजाजी तहरीक को काबू करने के लिए या इसको कंट्रोल करने के लिए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क़यादत के साथ कोई मुज़ाकरात कामयाब नहीं हो सके। शायद यही वजह है कि अभी तक गंडापुर साहब भी तहरीक में मौजूद हैं और जो काफ़िला है उसको लीड करने पर मजबूर है और वो अभी तक किसी जगह पर चाय पीने नहीं जा सके और वो खुफिया तरीक़ों से जो मुतअद्दिद बार डील करने चले जाते हैं, इस दफ़ा उन्हें कहीं जाता नहीं देखा गया। बल्कि एक दफ़ा तो वो बाथरूम जाने के लिए भी कंटेनर से उतरे थे तो मुजाहिरीन ने घेर लिया था और उन्होंने कहा था कि भाई मुझे जाने तो दो, मैं बाथरूम जा रहा हूँ, कहीं नहीं जा रहा। खैर, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो मौजूदा सियासी क़यादत है वो चाह रही है कि इस वक्त किसी न किसी हद तक हुकूमत के साथ कुछ लो और कुछ दो के तहत बैठकर बात कर ली जाए, मुफाहमत कर ली जाए और अवाम को और अदारों को लड़ाने से, मरवाने से, मुठभेड़ से जो है ना वो बचने की हद्दुल इम्कान कोशिश की जाए। लेकिन ये तमाम तर जो कोशिशें थी अब तक वो नाकाम हो चुकी हैं और आखिरी जो रात को कोशिश की गई, बहुत बड़े पैमाने पे कोशिश की गई, हुकूमत की तरफ से मुतअद्दिद पेशकशें दी गई जिसको लेकर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का वफद रात को डयाला जेल में इमरान खान के पास पहुंचा और इमरान खान ने उन्हें चिट्टा जवाब दे दिया है। अब इस तहरीक में इमरान खान चूँकि जेल में है, उसके बाद दूसरा सबसे बड़ा जो किरदार है वो बुशरा बीबी का है और बुशरा बीबी के बग़ैर अब इस तहरीक को किसी भी सूरत दबाया जाना या इस तहरीक के साथ मुफाहमत करना या मुज़ाकरात करना बहुत मुश्किल दिखाई दे रहा है। लेकिन इस वक्त तक जो इस्लामाबाद की सूरत हाल है वो इंतहाई कशीदा है, इंतहाई ख़तरनाक है और मुजाहिरीन बिल्कुल डी चौक के ऊपर पहुंच चुके हैं और अब तक फोर्सेस के तकरीबन 5 से ज़ायद जवान शहीद हो चुके हैं, जबकि मुजाहिरीन की तरफ से भी यही दावे किए जा रहे हैं कि हमारी तरफ से भी कुछ लोग जो हैं वो शहीद हो चुके हैं, जबकि मुतअद्दिद ज़ख्मी हैं। जो अदादोशुमार इस्लामाबाद पुलिस पेश कर रही है उसके मुताबिक 100 से ज़ायद जो पुलिस एहलकार हैं वो ज़ख्मी हैं और जो अदादोशुमार मुजाहिरीन पेश कर रहे हैं उनके मुताबिक 20 से ज़ायद मुजाहिरीन ज़ख्मी हैं। जबकि दूसरी तरफ अगर देखा जाए तो ये भी बड़ी गंभीर और तशवीशनाक सूरत हाल है कि अगर इस्लामाबाद की पुलिस या इस्लामाबाद को प्रोटेक्ट करने के लिए जो अदारे मौजूद हैं, वहाँ पे जो पंजाब पुलिस है, सिंध पुलिस है या रेंजर्स हैं, अगर ये यहाँ से शेलिंग कर रहे हैं तो मुजाहिरीन के पास भी भरपूर शेलिंग का सामान मौजूद है, वहाँ से भी शेल आ रहे हैं। अगर यहाँ से रबड़ की गोलियां फायर की जा रही हैं तो जवाब वहाँ से भी आ रहा है। यूँ ये जो मजमा है, जो मुजाहिरीन हैं वो भी और जो फोर्सेस हैं वो भी, ये किसी ख़तरनाक सूरत हाल को जो है ना वो उस तरफ जाने से कम जो सिचुएशन है वो नहीं है और इंतहाई तशवीशनाक और ख़तरनाक सूरत हाल है। अगर इसको कंट्रोल ना किया गया, खुदा न खास्ता ये बहुत बड़े जानी नुकसान
نقصان کا سبب بن سکتا ہے۔ یہاں پہ سوال یہ ہے کہ مظاہرین چاہتے کیا ہیں؟ مظاہرین جو چاہتے ہیں وہ اب پاکستان کا بچہ بچہ جانتا ہے، اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے کہ مظاہرین کا مطالبہ فی الفور عمران خان کی رہائی ہے، اور تحریک انصاف کے لوگوں کی طرف سے یہی دعوے کیے جا رہے ہیں اگر ہم ڈی چوک میں پہنچ جاتے ہیں ہر صورت عمران خان کو لے کر اٹھیں گے، جبکہ ابھی تک جو صورتحال سامنے آ رہی ہے اس کے مطابق حکومتی ترجمانوں کا یہی کہنا ہے کہ عمران خان کسی صورت بھی عدالتی معاملات کے علاوہ رہا نہیں کیا جا سکتا۔ لیکن اب تک کی صورتحال کے مطابق تو حکومت سے ہاتھ ہوا نظر آ رہا ہے، کیونکہ بشرا بی بی کی جب رہائی ہوئی تھی، آپ کو یاد ہوگا ہم نے تب بھی آپ سے یہ بات شیئر کی تھی کہ بشرا بی بی کی رہائی پاکستان تحریک انصاف کی سیاست کو نقطہ عروج تک پہنچانے کی ایک کوشش ہوگی، اور بشرا بی بی کی رہائی کے بعد بشرا بی بی خود احتجاجی تحریک کو لیڈ کرنے کا فیصلہ کرے گی، پارٹی کے تمام تر معاملات کو اپنے ہاتھ میں لے لیں گی، اور اس کے بعد جب بشرا بی بی نکلیں گی تو پاکستان تحریک انصاف کے پہلے جیسے احتجاج آپ کو نظر نہیں آئیں گے۔ ہمارے اس دعوے کے بعد، ہماری اس خبر کے بعد آپ نے دیکھا کہ گزشتہ 3-4 دنوں میں جو صورتحال بن چکی ہے، اور جس طرح سے بشرا بی بی نے خیبر پختونخوا میں بیٹھ کر اپنی پارٹی کو گرم کیا، اپنے کارکنان کو منظم کیا، وہاں پہ اجلاس کیے، وہاں پہ پوری پارٹی کا ایک بہت بڑا اجلاس کیا، اور اس کے بعد فائنل کال دے کر جیسے بشرا بی بی نکلی، یہ تحریک علی امین گنڈا پور کے پہلے جو 2 مارچ تھے ان سے آپ کو بہت زیادہ منفرد اور جو ہے نا وہ ایک الگ نظر آ رہی ہے۔ اس سے پہلے بھی پاکستان کی سیاسی تحریکوں میں خواتین کا کردار بہت اہمیت کا حامل رہا ہے۔ قائد اعظم کی بہن فاطمہ جناح کی بات کی جائے، انہوں نے پاکستان میں ایک بہت بڑی تحریک چلائی تھی۔ اس کے بعد خان عبدالولی خان کی جو بیگم تھیں، انہوں نے ایک بہت بڑی تحریک چلائی۔ اس کے بعد نصرت بھٹو نے بڑی تحریک چلائی، بینظیر بھٹو نے بڑی تحریک چلائی، اور جب میاں نواز شریف کے اوپر بہت کڑا وقت آیا اور مشرف کے دور میں میاں نواز شریف زیر عتاب تھا، تو میاں نواز شریف کی بیگم کلثوم نواز نے بہت بڑی تحریک چلائی، اور اس کے بعد ابھی حال ہی میں چند سال پہلے مریم نواز نے مسلم لیگ نون کے زیر عتاب آنے کے بعد جو تحریک چلائی وہ آپ کے سامنے ہے۔ تو تاریخ یہ بتاتی ہے کہ خواتین کا سیاسی تحریک میں جب ایک کردار بڑھ جاتا ہے اور لیڈ کرنا شروع کر دیتی ہیں، تو پاکستانی عوام نے کبھی بھی خواتین کو مایوس نہیں کیا ہے۔ لیکن اس سے پہلے چلنے والی تحریکوں میں جو مطالبات ہوتے تھے وہ کچھ بڑے ہوتے تھے۔ یہاں جو مطالبہ ہے وہ ایک فرد واحد کا ہے، وہ صرف ایک شخصیت کی آزادی کا ہے، اور بظاہر وہ اتنا مشکل نہیں ہے کہ ریاست کے لیے ماننا ناممکن ہو۔ لیکن ابھی حالات کیا بنتے ہیں اگلے چند گھنٹے بہت اہم ہیں، لیکن آپ سے التماس ہے کہ ملکی سلامتی کو مد نظر رکھتے ہوئے اس سیاسی تحریک کو پرامن رکھنا یہ پاکستانی عوام کی ذمہ داری ہے، اور اگر کوئی تخریب چاہتا ہے، اگر کوئی انتشار چاہتا ہے، اگر کوئی لڑائی چاہتا ہے، تو اس کی مذمت کرنا بھی پاکستانی عوام کی ذمہ داری ہے۔ اور اگر کوئی صرف اپنے حقوق چاہتا ہے، سیاسی جو اس کے مطالبات ہیں اس کی تکمیل چاہتا ہے، اور پاکستانی قانون اور آئین کے اندر رہتے ہوئے اپنی خواہشات کی تکمیل چاہتا ہے، تو بظاہر اور ہر صورت یہ اس کا حق ہے، اس کو اس کا حق ملنا چاہیے۔ اس دعا کے ساتھ آپ سے خصوصی طور پر یہ درخواست ہے کہ پاکستان کی سالمیت، پاکستان کے امن اور پاکستان کی جو سلامتی ہے اس کے لیے آپ بھی دعا کریں۔